अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आप लोग किताब सफ़ा नंबर 92 निकाले। इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने हमारा निज़ामी शमसी पढ़ा था, ठीक है। हमारा निज़ामी शमसी की पढ़ाई और वजाहत की थी। निज़ामी शमसी सूरज का निज़ाम, सूरज के गिर्द सियारों की गर्दिश का तरीक़ा। इस चैप्टर में हमने सियारों के बारे में पढ़ा कि सियारा किसे कहते हैं। तो स्टूडेंट, सितारा और सियारे में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। सितारा मुख्तलिफ़ गैसों का मजमुआ है और सियारा बहुत बड़े ठोस मादों का मजमुआ है, ठीक है। सितारे की अपनी रोशनी होती है और सियारे की अपनी रोशनी नहीं होती। वो सूरज से रोशनी मुनक्किस करके चमकती हुई नज़र आती हैं। अच्छा, इस चैप्टर में हमने पढ़ा था कि कुल कितने सियारे हैं जो कि सूरज के गिर्द घूमते हैं, चक्कर लगाते हैं। तो कुल 8 सियारे हैं स्टूडेंट्स, और उनके नाम याद है। उनके नाम हैं अतारत, ज़हरा, ज़मीन, मरीख़, मुश्तरी, ज़ुहल, यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो। प्लूटो को जदीद तहकीक के मुताबिक निज़ाम शमसी के फहरिस्त से ख़ारिज कर दिया गया है। अच्छा, फिर हमने ये भी पढ़ा था कि हमारी ज़मीन जो है ये भी एक सियारा है, ठीक है, और ये भी सूरज के गिर्द चक्कर लगाती रहती है। तो ज़मीन जो है सूरज के गिर्द एक चक्कर कितने दिनों में मुकम्मल करती है? 1 साल में, ठीक है। पूरे 1 साल में ज़मीन जो है सूरज के गिर्द एक चक्कर मुकम्मल कर लेती है। और जब ये चक्कर मुकम्मल कर लेती है तो इस चक्कर की वजह से ज़मीन पर क्या होता है? मौसम बदलते रहते हैं, ठीक है। जब सूरज का ज़मीन से फ़ासला ज़्यादा होता है तो क्या होता है? ज़मीन पर सर्दी का मौसम आ जाता है। और जब सूरज का ज़मीन से फ़ासला कम होता है तो ज़मीन पर कौन सा मौसम आता है? गर्मी का मौसम आता है, ठीक है। थोड़ा सा मैं पिछले वाले लेक्चर को दोहराती हूँ, आप लोग गौर से सुने। अच्छा, हमारी ज़मीन जो है 2 तरह की चक्कर लगाती रहती है। एक तो अपने मदार में सूरज के गिर्द, और इस चक्कर की वजह से मौसम बदलते रहते हैं। और एक ज़मीन जो है बिल्कुल बॉल की तरह अपने महवर के गिर्द, जिसको हम लट्टू की तरह, ठीक है, बिल्कुल अपने महवर के गिर्द घूमती रहती है। तो इस घूमने की वजह से ज़मीन पर क्या होता है? दिन और रात बनते हैं, ठीक है, दिन और रात बनते हैं। अच्छा, हमने 8 सियारों के बारे में पढ़ा था, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था कि सबसे करीब तरीन सियारा कौन सा है? अतारत है। और सबसे दूर कौन सा सियारा है? नेपच्यून है, ठीक है। हमने पढ़ा था कि सबसे पहले खला में रूस ने एक खलाई राकेट के ज़रिए एक ख़ातून को खला में भेजा था, ठीक है। और हमने ये भी पढ़ा था कि फिर उसके बाद खलाई दौड़ शुरू हो गई और मुख्तलिफ़ ममालिक ने खला में खलाई राकेटों के ज़रिए दूसरे सियारों के बारे में मालूमात हासिल करना शुरू कर दी। अच्छा, कुछ सियारे जो हमने अभी पढ़ा तो ये कुदरती सियारों के बारे में पढ़ा, ठीक है। और कुछ सियारे मसनूई हैं जिनको इंसान ने बनाया है, ठीक है। तो वो मसनूई सियारे हैं। अच्छा, हमने पढ़ा था कि 1972 में कराची से एक खलाई राकेट भेजा गया था। पाकिस्तान ने भी खलाई राकेट खला में भेजा था, ठीक है। आज हम हमारा निज़ामी शमसी की मशक कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम सवाल नंबर 1 करेंगे। सवाल नंबर 1 क्या है? दर्जेल सवालात के जवाबात दे। तो सवालात जवाबात करने से पहले आप लोग शाबाश जल्दी से रफ़ नोटबुक निकालें और अपने लिए पेज रेडी कर लें, ठीक है। ओके स्टूडेंट, सबसे पहले हम पेज रेडी करेंगे। ऊपर नंबर शुमार, उर्दू, घर का काम और आज की तारीख़। फिर उसके बाद
سیکنڈ لائن کو ہاف انڈر لائن کریں گے اور ادھر کیا لکھیں گے؟ الفاظ معنی. تو الفاظ معنی کتنے ہیں؟ 5 ہے. تو شاباش، آپ لوگ 5 لائنز کو ڈبل انڈر لائن کرتے جائیں، مڈ میں لائن لگائے. ٹھیک ہے. پہلا لفظ ہے انوکھی. انوکھی کی معنی ہے نرالی، الگ. دوسرا لفظ ہے مدار. مدار کے معنی ہے گھومنے کا راستہ. تیسرا لفظ ہے بے حد. بے حد کی معنی ہے بہت زیادہ. چوتھا لفظ ہے جھٹ. جھٹ کے معنی ہے فوراً. پانچواں لفظ ہے براہ راست. براہ راست کے معنی ہے بغیر کسی واسطے کے. یہاں تک آپ لوگوں نے الفاظ معنی اپنے ساتھ رف کاپی میں نوٹ کر لیے. ہاف فنیشنگ لائن لگائے، شاباش. اور اپنے لیے نیکسٹ پیج ریڈی کرے. نیکسٹ پیج آپ لوگ ریڈی کریں گے الفاظ جملوں کے لیے. ٹھیک ہے. اوکے اسٹوڈنٹس، آپ لوگ سائٹ پہ لائن لگائے. ٹھیک ہے. اوپر ہیڈنگ دے دے الفاظ جملے. پہلا لفظ ہے گردش. گردش. اس پہ میں نے 3 جملے بنائے ہیں. ان تینوں میں آپ لوگ کوئی سا بھی جملہ لکھ سکتے ہیں. پہلا جملہ ہے زمین سورج کے گرد گردش کرتی ہے. دوسرا جملہ ہے زمین کی گردش کی وجہ سے موسم بدلتے ہیں. تیسرا جملہ ہے کہکشاں میں ستارے اور سیارے گردش کرتے ہیں. دوسرا جملہ ہے، اب تینوں میں آپ لوگ کوئی سا بھی جملہ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا لفظ ہے براہ راست. میں نے ٹی وی پر براہ راست پروگرام دیکھا. ہم ٹی وی پر بہت سے پروگرام براہ راست دیکھ سکتے ہیں. طارق جمیل نے براہ راست لوگوں تک اپنا پیغام پہنچایا. طارق جمیل نے براہ راست لوگوں تک اپنا پیغام پہنچایا. ان تینوں میں آپ لوگ کوئی سا بھی جملہ لکھ سکتے ہیں. تیسرا لفظ ہے صحن. بچے صحن میں کھیلتے ہیں. ہمارے گھر کا صحن بہت بڑا ہے. تمام مہمان صحن میں بیٹھے ہوئے تھے. چوتھا لفظ ہے موسم. سال میں 4 موسم ہوتے ہیں. مجھے موسم سرما بہت پسند ہے. ہم موسم گرما میں سوات گئے تھے. پانچواں لفظ ہے آسمان. رات کے وقت آسمان پر ستارے نظر آتے ہیں. نیلا آسمان رفتہ رفتہ بادلوں سے بھر گیا. آہستہ آہستہ آسمان پر بادل چھا گئے. اب پانچواں لفظ ہے کہانی. امی نے مجھے پریوں کی کہانی سنائی. میری سہیلی ہمیشہ دلچسپ کہانی سناتی ہے. دادی نے مجھے آج ایک پرانی کہانی سنائی. اب ان تینوں جملوں میں آپ لوگ کوئی سا بھی جملہ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہاف فنیشنگ لائن اور نیکسٹ پیج پہ آپ لوگ مختصر سوالات و جوابات کی ہیڈنگ دے دیں. سب سے پہلے اوپر پیج ریڈی کریں گے. نمبر شمار، اردو، گھر کا کام اور آج کی تاریخ. ہیڈنگ آپ لوگ مارکر سے دیں گے مختصر سوالات و جوابات. پھر اس کے بعد لائن چھوڑ کے لکھیں گے سوال نمبر 1. دادی اماں آسماں کو عام طور پر کیسی کہانیاں سناتی تھی؟ سوال لکھ کے شاباش اور اس کو فل ڈبل انڈر لائن کرے. دادی اماں، جواب ہم شروع کرنے جا رہے ہیں. دادی اماں آسماں کو عام طور پر جنوں
پریوں بادشاہوں اور فقیروں کی کہانیاں سناتی تھیں۔ دادی اماں آسماں کو عام طور پر جنوں، پریوں، بادشاہوں اور فقیروں کی کہانیاں سناتی تھیں۔ اس کے بعد ہاف فنیشنگ لائن۔ سوال نمبر 2۔ سوال نمبر 2 ہے، نظام شمسی میں موجود سیاروں کے نام لکھیں۔ نظام شمسی میں موجود سیاروں کے نام لکھیں۔ آپ لوگ ہیڈنگ دے دیں۔ جواب: نظام شمسی میں موجود سیاروں میں عطارد، زہرہ، مریخ، مشتری، زحل، یورینس، نیپچون اور ہماری زمین شامل ہیں۔ نظام شمسی میں موجود سیاروں میں عطارد، زہرہ، مریخ، مشتری، زحل، یورینس، نیپچون اور ہماری زمین شامل ہیں۔ یہاں تک مختصر سوالات ہو گئے، ٹھیک ہے؟ اور انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں مفصل سوالات کریں گے، ٹھیک ہے؟